बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 29 सितंबर 2025 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं, आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में बैंक अकाउंट खोलने के लिए विजिटर आईडी की मंजूरी दे दी गई। सऊदी सेंट्रल बैंक सामा ने सऊदी अरब भर के बैंक में अकाउंट खोलने के लिए विजिटर आईडी की मंजूरी का ऐलान कर दिया। सामा ने विजिटर आईडी को बैंकिंग सेक्टर के लिए मंजूर शुदा डॉक्यूमेंट करार देते हुए विजिट वीज़ों पर आने वालों को बैंक अकाउंट खोलने की सहूलत फराहम की है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी अरब में विजिट वीज़ों पर आने वालों को वजारत दाखिला की जानब से विजिटर आईडी जारी की जाती है, जो एक सरकारी शनाख्ती डॉक्यूमेंट के तौर पर काम करती है, जिसकी तस्दीक मंजूर शुदा डिजिटल प्लेटफॉर्म तवक्कलना वगैरह के जरिए की जा सकती है। सेंट्रल बैंक की जानब से सऊदी अरब के तमाम बैंकों और मालियाती एजेंसीज को हदायत की है कि वो विजिटर आईडी पर अकाउंट खोल सकते हैं ताकि विजिटर वसी तर खिदमात से मुस्तफ़ीद हों। वाज़ेह है, सऊदी सेंट्रल बैंक की जानब से बैंकिंग सेक्टर को आसान बनाने और सहूलतों के मेयार को बेहतर से बेहतर करने के लिए ज़वाबित मुरतब किए जाते हैं ताकि लोगों को मेयारी खिदमात बेहतर और आसान अंदाज में फ़राहम की जा सकें। परवाज़ों में वक्त की पाबंदी। रियाद का किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट अगस्त में सर फहरिस्त आ गया। सऊदी जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन ने अगस्त 2025 के दौरान सऊदी अरब के एयरपोर्ट्स और कौमी एयरलाइंस की परवाज़ों के वक्त की पाबंदी से मुतल्लिक माहाना रिपोर्ट जारी की है। एसपी के मुताबिक अथॉरिटी ने रिपोर्ट में बताया कि परवाज़ के मुकर्रर वक्त से 15 मिनट कम या तख़ीर को वक्त की पाबंदी तस्वर किया गया है। और इसके अलावा रिपोर्ट का मकसद मुसाफिरों को परवाज़ों की बर वक्त रवानगी और आमद जो है उसके बारे में शफाफ मालूमात जो है वो फराहम करना है और फ़ज़ाई सफ़र के मेयार को बेहतर बनाना है। डोमेस्टिक और इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स को सालाना मुसाफिरों की तादाद के लिहाज से 5 कैटेगरी में तकसीम किया गया। कई एयरपोर्ट्स नुमाया कारकर्दगी के साथ सर फहरिस्त रहे। अथॉरिटी का कहना है 15 मिलियन से ज़्यादा मुसाफिरों की पहली कैटेगरी में रियाद का किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट सर फहरिस्त रहा। यहाँ पर 82% परवाज़ें बर वक्त रहीं। 5 से 15 मिलियन मुसाफिरों की दूसरी कैटेगरी में दमाम का किंग फहद इंटरनेशनल एयरपोर्ट अव्वल रहा, जहां 83% परवाज़ें ऑन टाइम थीं। 2 से 5 मिलियन मुसाफिरों की तीसरी कैटेगरी में तबूक के प्रिंस सुल्तान बिन अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने अगस्त में बरवक्त परवाज़ों की शरह 85% हासिल की। 2 मिलियन मुसाफिरों की चौथी कैटेगरी में अरुला इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने 95% वक्त की पाबंदी की शरह हासिल करके पहला नंबर हासिल किया। 5वीं कैटेगरी डोमेस्टिक एयरपोर्ट की है, जिसमें 98% परवाज़ें बर वक्त रहीं। उसमें किंग सऊद बिन अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट अलबाहा सर फहरिस्त रहा। एयरलाइंस के हवाले से सऊदी अरेबियन एयरलाइन ने 82% आमद, 81% रवानगी की बर वक्त शरह हासिल की। फ्लाईनास ने परवाज़ों की आमद में 77% और 82% रवानगी और फ्लाई डील ने बेहतरीन परफॉर्मेंस के साथ अराइवल में 83% और डिपार्चर में 87% की बर वक्त शरह हासिल की। इंटरनेशनल रूट्स पर वक्त की पाबंदी में रियाद से ओमान की परवाज़ें रहीं, जो 92% वक्त की पाबंदी के साथ सर फहरिस्त रहीं। इसी तरह डोमेस्टिक में तबूक से रियाद परवाज़ें 92% वक्त की पाबंदी के साथ नुमाया रही हैं। सियाहत का आलमी दिन। सऊदी विजन 2030 के तहत सियाहती सेक्टर की अहमियत उजागर। सऊदी अरब ने जो है दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों के साथ मिलकर कल सियाहत का आलमी दिन मनाया। इस दिन का मकसद सियाहत के शोबे में अहम मुआशी, समाजी, सकाफती और सियासी इक़्तिदार के बारे में आलमी सतह पर आगाही बढ़ाना, मुख्तलिफ इवेंट्स और इनिशिएटिव्स के ज़रिए पायदार तरक्की के तावन देने से इसके किरदार को नुमाया करना है। सियाहत एक सियासी नरम ताकत के तौर पर काम करती है, जो मुलाजमतों के मौक़े, इंफ्रास्ट्रक्चर की तमीर व तरक्की और मुख्तलिफ सकाफ़तों को समझने और कबूल करने की सलाहियत में इजाफा करके मुआशरे और मुआशरतों की भरपूर तश्कील करती है। यौमुल वतनी की तातीलात। लोगों ने बड़ी तादाद में मक्का और मदीना का रुख किया। सऊदी अरब के 95वें यौमुल वतनी की 4 रोज़ा छुट्टियों के दौरान अंदरून मुल्क से लोगों की बड़ी तादाद ने मक्का मुकर्रमा का सफ़र किया। सबक न्यूज़ के मुताबिक एविएशन सेक्टर की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी शहरियों और सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में मुकीम गैर मुल्कियों ने मक्का के बाद मदीना मुनव्वरा शहर का रुख किया, जबकि जद्दा और रियाद तीसरे नंबर पर रहा। दीगर शहरों में अबहा, दमाम और अल-खुबर शामिल थे, जो चौथे और 5वें नंबर पर रहे। यौमुल वतनी की छुट्टियों में सऊदी अरब के दीगर शहरों से आने वाले सऊदियों और गैर मुल्कियों ने उम्रा अदा करने के बाद मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की। उसके बाद उन 2 मुक़द्दस शहरों में मौजूद तारीख़ी मकामात देखे। अदादुशुमार के मुताबिक सबसे ज़्यादा जो मसरूफ़ जो है जद्दा का किंग अब्दुल अजीज़ जो एयरपोर्ट रहा है छुट्टियों में। इसी तरह रियाद का किंग खालिद एयरपोर्ट और ताइफ एयरपोर्ट भी छुट्टियों के दौरान मुसाफिरों की ज़्यादा आमदरफ्त रिकॉर्ड की गई। रहायशी सेक्टर में मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में होटल्स और फर्निश्ड अपार्टमेंट की सबसे ज़्यादा बुकिंग देखी गई। खासतौर पर हरमैन शरफैन के करीब होटलों में बुकिंग हासिल करना जो है मुश्किल रहा। छुट्टियों से कई हफ्ते पहले जो बुकिंग थी वहाँ पर मुकम्मल हो चुकी थी।
سعودی عرب نے غزہ کی مدد کے لیے ایک اور قافلہ بھیج دیا۔ سعودی عرب نے فلسطینی عوام کے لیے شاہ سلمان مرکز اس کے ذریعے جو امدادی قافلہ ہے وہ رفح بارڈر کراسنگ سے غزہ بھیجا ہے۔ امدادی سامان میں فوڈ باسکٹ، 100 بچوں کا دودھ اور دیگر بنیادی ضروریات شامل ہیں۔ ایس پی کے مطابق امدادی سامان غزہ میں فلسطینی متاثرین میں تقسیم کیا جائے گا۔ یہ امداد غزہ کی پٹی میں فلسطینی عوام کی مدد اور ان کے مصائب کو دور کرنے کے لیے شاہ سلمان مرکز کے توسیعی پروگرام کا حصہ ہے۔ سعودی عرب کی امدادی ایجنسی دنیا بھر میں اہم کردار ادا کر رہی ہے، ضرورت مند لوگوں کو وہاں پر مدد فراہم کرتی ہے۔ سعودی عرب نے اب تک 173 ممالک میں 7,983 پروجیکٹ مکمل کیے، 141 ارب ڈالر سے زیادہ کی انسانی اور ترقیاتی امداد وہ فراہم کی ہے۔ پاکستان کے عوام کے نام کھلا خط، ڈاکٹر علی عواد الاسیری۔ پاکستان میں بسنے والے میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، میں آپ کے نام یہ سب بطور سرکاری عہدیدار نہیں لکھ رہا، بلکہ اس شخص کے الفاظ ہیں جس نے آپ کے درمیان سعودی عرب کے سفیر کے طور پر 9 سال کا عرصہ گزارا۔ آپ کی میرے لیے اور سعودی عرب کی قیادت کے لیے بے پناہ محبت اور احترام کا ممنون ہوں۔ سعودی عرب اسلامی جمہوریہ پاکستان کے درمیان حالیہ باہمی اسٹریٹجک دفاعی معاہدے پر دستخط ہمارے پہلے سے ہی ایک ساتھ جاری غیر معمولی سفر میں ایک اہم موڑ ہے۔ میرے لیے یہ لمحہ ایک سفارتی سنگ میل سے زیادہ ہے اور یہ ایک رشتے کا گہری ذاتی اثبات ہے جو غیر متزلزل، پائیدار اور مقدس ہے۔ ابشر میں خروجودہ میں توسیع کی کارروائی مکمل نہ ہونے پر کیا کیا جائے؟ سعودی عرب میں محکمہ پاسپورٹ امیگریشن کا ادارہ جوازات وہ غیر ملکیوں کے اقامے خروجودہ خروجنامے کے اجرا کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے دریافت کیا کہ اہلیہ کے خروجودہ کی مدت میں اضافے کے لیے مطلوبہ فیس ادا کرنے کے بعد سب سے درست طریقہ استعمال کرتے ہوئے ابشر سے توثیق کی کمانڈ تھی مگر مکمل نہیں ہوئی۔ جوازات سے رجوع کرنے کا میسج موصول ہوا، اس پر بتائیں کیا کیا جائے؟ اور سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات ان کا کہنا تھا کہ ڈیجیٹل ذریعے سے جو خروجودہ اس کی کارروائی میں کسی قسم کی رکاوٹ ہونے کی صورت میں ابشر پلیٹ فارم کے تواصل جو سروس ہے اس کے ذریعے کارروائی کی جائے، جہاں درخواست نمبر کے ساتھ معاملے کے بارے میں اطلاع کی فراہم کی جائے۔ واضح رہے گزشتہ سال سے سعودی عرب وزارت داخلہ کی جانب سے بیرون ملک گئے ہوئے تارکین ہیں ان کے کاموں خروجودہ کی مدت میں توسیع کی سہولت فراہم کی گئی ہے۔ وہ غیر ملکی جو سعودی عرب سے باہر ہیں وہ خروجودہ کی مدت میں اضافہ کروانا چاہتے ہیں، اب انہیں 1 ماہ کی فیس 100 ریال کے بجائے 200 ریال ادا کرنا ہوں گے۔ خیال رہے خروجودہ کی مدت میں توسیع کے لیے بینک اکاؤنٹ کے سداد سسٹم میں فیس جمع کرانے کے لیے 2 آپشن ہیں، جن میں ایک خروجودہ کے اجرا کی فیس ہے جبکہ دوسری آپشن بیرون مملکت خروجودہ کی مدت میں توسیع کے لیے ہے۔ وہ لوگ جو سعودی عرب سے باہر ہیں ان کے ایگزٹ انٹری کی مدت میں توسیع کے لیے دوسری آپشن کو استعمال کریں۔ فیس کی ادائیگی کے بعد ابشر کے ذریعے ایکسٹینشن کی کمانڈ دی جائے۔ کسی وجہ سے ابشر کے آٹومیٹک سسٹم میں پرابلم ہونے کی صورت میں آپ تواصل سروس میں اپنا معاملہ اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ تواصل سروس کو آپریٹ کرنے والے اہلکار موصول ہونے والے معاملے کو متعلقہ ادارے کے ذمہ داران تک پہنچا دیتے ہیں، جو فوری طور پر کارروائی کرتے ہوئے سسٹم کو اپڈیٹ کر دیتے ہیں۔ ابشر کی تواصل سروس کے ذریعے ہفتہ وار چھٹیوں کے علاوہ 3 سے 5 دن میں مکمل کر دیا جاتا ہے۔ خروجودہ کی جو مدت ہے اس میں توسیع کرانے کے بعد اس کا ڈیجیٹل ورژن بیرون ملک کے ہوئے متعلقہ شخص کو بھیج دیا جاتا ہے، کیونکہ بعض اوقات امیگریشن کے ادارے اہلکار وہ خروجودہ کے پرنٹ کا مطالبہ کرتے ہیں۔ سول ایویشن تنظیم میں سعودی عرب کی رکنیت کی تجدید 2028 تک کر دی گئی۔ بین الاقوامی سول ایویشن آرگنائزیشن ICAO نے سعودی عرب کی رکنیت اپنے ایگزیکٹو کونسل میں مدت 2026 سے 2028 کے لیے تجدید کر دی ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب نے ووٹنگ میں حصہ لینے والے 184 ممالک میں سے 175 ووٹ حاصل کیے۔ یہ انتخاب تنظیم کی 42ویں جنرل اسمبلی کے دوران ہوا ہے، جس کی میزبانی کینیڈا کے شہر مونٹریال کی اس نے کی ہے۔ اس تاریخی کامیابی کے ساتھ سعودی عرب 1986 سے ICAO کی کونسل کا رکن رہا ہے اور وہ 36 نمایاں ملکوں میں شامل ہے جو فضائی صنعت پر سب سے زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں، جن میں امریکہ، فرانس، سنگاپور اور برطانیہ بھی شامل ہے۔ یہ کامیابی سعودی عرب کے قائدانہ کردار اور اس کے عالمی سطح پر مؤثر آواز ہونے کے اعتراف کی عکاسی کرتی ہے، جو سول ایویشن کی پالیسیز اور جو سمت ہے اس کے تعین میں حصہ ڈالتی ہے۔ اب ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج پیسے بھیجنے کے لیے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے اور 28 پیسے، STC پے 74 روپے اور 30 پیسے، تحویلہ راجی 74 روپے 25 پیسے، ویسٹرن یونین 74 روپے 55 پیسے، منی گرام 74 روپے 33 پیسے، انجاز بینک 74 روپے اور 30 پیسے۔ فوری بینک دے رہا ہے انڈیا کے لیے 23 روپے اور 20 پیسے، STC پے 23 روپے 19 پیسے، تحویلہ راجی 23 روپے 17 پیسے، ویسٹرن یونین 23 روپے 31 پیسے، منی گرام 23 روپے 25 پیسے، انجاز بینک 23 روپے اور 27 پیسے دے رہا ہے۔
یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.